इस महीने तुमने कितनी मोटिवेशनल वीडियोस देखी हैं, कितनी बार तुम्हारे अंदर आग लगी, वो जज्बा जागा कि बस अब मैं सब कुछ बदल दूंगा, और 3 दिन बाद वहीं के वहीं खड़े थे। आज मैं तुमसे एक ऐसी बात कहूंगा जो शायद दिल को चुभे, लेकिन यही वो सच है जिसकी तुम्हें सख्त जरूरत है। तुम्हारा मसला मोटिवेशन की कमी नहीं है, तुम्हारा मसला कंसिस्टेंसी का है, तुम्हारा मसला डिसिप्लिन का है, और सबसे बढ़कर तुम्हारा मसला तुम्हारी सोच यानी माइंडसेट का है। आज की इस वीडियो से हम इंस्पायरेशन के अगले हिट का पीछा करना बंद करेंगे और एक ऐसा सिस्टम बनाएंगे जो वाकई काम करता है। एक ऐसा सिस्टम जो इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि सुबह उठकर तुम कैसा महसूस करते हो। मुझे तुमसे एक सवाल पूछना है, आखिरी बार कब तुम वाकई मोटिवेटेड थे? जब तुम्हें लगा कि तुम्हें कोई रोक नहीं सकता, तुमने प्लान्स बनाए, गोल्स सेट किए, शायद कुछ दिन जबरदस्त शुरुआत भी की, फिर क्या हुआ? जिंदगी के मामलात बीच में आ गए, ऑफिस में दिन बुरा गुजरा, नींद पूरी नहीं हुई, स्ट्रेस हो गया और अचानक वो सारा जोश गायब। ये रही वो बात जो कोई नहीं बताता। मोटिवेशन पर भरोसा नहीं किया जा सकता। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे तुम काम पर जाने के लिए मौसम के ठीक होने का इंतजार करो, लेकिन कामयाब लोग वो मौसम की परवाह किए बगैर हर रोज मैदान में उतरते हैं। मैं भी कभी मोटिवेशन का नशा करता था, वीडियोस पर वीडियोस देखता, कोर्स पर कोर्स पढ़ता था, बस सिर्फ अगले इंस्पायरेशन के हिट की तलाश में। लेकिन फिर मुझे एक चीज समझ आई जिससे सब कुछ बदल गया। असल में मैं मोटिवेशन को एक नशे की तरह इस्तेमाल कर रहा था और मैं इसका आदी हो चुका था। आपका दिमाग नहीं समझता कि वर्कआउट या पढ़ाई क्या है, आपका दिमाग सिर्फ केमिकल्स को समझता है। जब भी आप एक मोटिवेशनल वीडियो देखते हो, आपको एक डोपामाइन केमिकल हिट मिलता है, आपको अच्छा महसूस होता है, आपके दिमाग को लगता है मिशन पूरा हुआ, जबकि हकीकत में आपने अभी तक कुछ किया ही नहीं होता। सोशल मीडिया कंपनीज अरबों रुपए खर्च करती हैं आपके दिमाग को समझने के लिए, क्योंकि कंपनीज जानती हैं कि कैसे आप एक्शन लेने की बजाय स्क्रॉल करते रहोगे, वीडियोस देखते रहोगे, मोटिवेशन लेते रहोगे। वो आपके ख्वाबों से पैसा कमा रहे हैं, जबकि आप वहीं के वहीं फंसे हुए हो। और कड़वा सच ये है, जब तुम कामयाबी की वीडियोस देख रहे होते हो, कामयाब लोग काम कर रहे होते हैं। जब तुम डिसिप्लिन पर कोर्स पढ़ रहे होते हो, डिसिप्लिन लोग डिसिप्लिन की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। माइकल फिलिप्स साल के 365 दिन इसलिए ट्रेनिंग नहीं करता था कि वो हर सुबह मोटिवेटेड महसूस करता था। तुम्हें क्या लगता है वो रोज 13 किलोमीटर स्विम करने के लिए खुशी से उठता था? बिल्कुल नहीं। वो इसलिए करता था क्योंकि वो एक चीज समझ गया था जो तुम्हें समझने की जरूरत है। वो ये है, चैंपियन जज्बात पर नहीं अपने बनाए हुए निजाम यानी सिस्टम पर चलते हैं। ये है वो मोटिवेशन का चक्कर जो तुम्हें फंसाए रखता है। तुम वीडियोस देखते हो, जोश आता है, प्लान बनाते हो, शुरुआत करते हो, और फिर जैसे ही पहली रुकावट आती है तुम्हारा जोश गिर जाता है, तुम खुद से मायूस हो जाते हो और फिर बेहतर महसूस करने के लिए और वीडियोस देखने लगते हो। ये एक ना खत्म होने वाला लूप है जो तुम्हें मसरूफ रखता है पर नतीजा कभी नहीं देता। ये सिर्फ ज़हनी अय्याशी है, पल भर के लिए अच्छा लगता है लेकिन इससे कुछ हकीकी पैदा नहीं होता। तो फिर कामयाब लोग क्या करते हैं? वो सिस्टमैटिक हो जाते हैं, वो ऐसे स्ट्रक्चर्स बनाते हैं जो उनके मूड की परवाह किए बगैर काम करते हैं। वो ऐसी आदतें बनाते हैं जो ऑटो पायलट पर चलती हैं। अगर तुम वाकई कुछ करना चाहते हो तो तुम्हारे जहन को तुम्हारे जज्बात से ज्यादा ताकतवर होना होगा। सोचो, जब भी तुमने कोई गैर जरूरी फैसला किया, जब भी तुमने आराम को तरजीह दी, उसमें जज्बात का अमल दखल जहन से ज्यादा था, है ना? ये वो चीज है जो मैंने बड़ी मुश्किल से सीखी है। तुम अपनी सोच नहीं हो, तुम अपने जज्बात नहीं हो, तुम वो हो जो इन सब को देखता है और फैसला करता है कि इनका करना क्या है। अब मैं क्या करता हूँ? जिस दिन मेरा काम करने का दिल नहीं चाहता, मैं उस फीलिंग को देखता हूँ और कहता हूँ इंटरेस्टिंग, आज काम करने का दिल नहीं है, खैर करना तो है ही। लोग सोचते हैं मोटिवेटेड महसूस करूंगा फिर एक्शन लूंगा तो नतीजा मिलेगा। ये गलत है। असल साइकिल ये है, पहले एक्शन लो फिर नतीजा मिलेगा। जब नतीजा मिलेगा तो तुम मोटिवेटेड महसूस करोगे। जब तुम वो काम करते हो जो तुमने कहा था कि तुम करोगे, खास तौर पर जब तुम्हारा दिल ना चाह रहा हो, तब तुम खुद एहतरामी यानी सेल्फ रिस्पेक्ट बनाते हो। और सेल्फ रिस्पेक्ट मोटिवेशन से कहीं ज्यादा ताकतवर है। लोग अपनी आदतें बदलने की कोशिश करते हैं अपनी शनाख्त बदले बगैर। वो कहते हैं मैं वर्जिश करना चाहता हूँ, लेकिन अंदर से खुद को एक सुस्त इंसान समझते हैं। इसकी बजाय अपनी शनाख्त बदलो। मैं वर्जिश करना चाहता हूँ की जगह कहो मैं वो इंसान हूँ जो अपने जिस्म का ख्याल रखना जानता हूँ। मैं ज्यादा पढ़ना चाहता हूँ की जगह कहो मैं वो इंसान हूँ जो मुसलसल सीखना और आगे बढ़ना जानता हूँ।
لیکن یہاں ایک شرط ہے، وہ شرط یہ ہے تم صرف ایک نئی شناخت کا اعلان نہیں کر سکتے، تمہیں اسے اپنے عمل سے کمانا پڑتا ہے۔ ہر بار جب تم آرام کے مقابلے میں ڈسپلن کو چنتے ہو تب تم اس ڈسپلن انسان کے لیے ایک ووٹ ڈالتے ہو، اور اس کا سب سے خوبصورت پہلو یہ ہے کہ یہ خود بخود مضبوط ہوتا جاتا ہے۔ جتنا تم اپنی پسندیدہ شناخت کے مطابق عمل کرتے ہو اتنی وہ شناخت حقیقی بنتی جاتی ہے، اور جتنی وہ حقیقی بنتی ہے اتنا اس کے مطابق عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ مسلسل مزاجی یعنی کنسسٹنسی کا مطلب پرفیکٹ ہونا نہیں ہے۔ کنسسٹنسی کا مطلب ہے ہارنے کے باوجود، برا پرفارم کرنے کے باوجود میدان میں ڈٹے رہنا۔ کیا تم جانتے ہو ٹیلنٹ کو کیا چیز ہراتی ہے؟ کنسسٹنسی۔ کیا تم جانتے ہو ذہانت کو کیا چیز ہراتی ہے؟ کنسسٹنسی۔ تم جانتے ہو سارے ریسورسز ہونے کے باوجود کیا چیز ہراتی ہے؟ کنسسٹنسی۔ یہ مشکل ہے، بہت ہی مشکل ہے۔ تمہارا دماغ ہر قدم پر تم سے لڑے گا، لیکن جب تم آرام کے اوپر کنسسٹنسی کو چننا شروع کرتے ہو تم خود پر بھروسہ کرنا شروع کر دیتے ہو، اور جب تم خود پر بھروسہ کرتے ہو ہر چیز ممکن ہو جاتی ہے۔ لوگ اس لیے ہار مانتے ہیں کیونکہ انہیں فوری نتائج نہیں دکھتے۔ وہ ایک ہفتہ ورزش کرتے ہیں اور کوئی بڑی تبدیلی نہیں دیکھتے، لیکن اصل تبدیلی کمپاؤنڈ ایفیکٹ سے آتی ہے۔ چھوٹے چھوٹے کام جب مسلسل کیے جائیں تو وہ وقت کے ساتھ بڑے نتائج پیدا کرتے ہیں۔ یہ ایک جہاز کے ٹیک آف کی طرح ہے، سب سے زیادہ فیول شروعات میں لگتا ہے، لیکن ایک بار جب جہاز بلندی پر پہنچ جاتا ہے وہ بہت کم محنت سے اڑتا رہتا ہے۔ شروعات سب سے مشکل ہوتی ہے، لیکن اگر تم اس ریزسٹنس سے گزر گئے تو تمہیں رفتار مل جائے گی۔ تمہیں ایک خراب دن کو ایک خراب ہفتہ نہیں بننے دینا ہے۔ کنسسٹنسی کا مطلب کبھی نہ گرنا نہیں ہے، اس کا مطلب ہے ہر بار گر کر اٹھنا۔ ڈسپلن سزا نہیں ہے، ڈسپلن تکلیف نہیں ہے، ڈسپلن آزادی ہے۔ جب تم ڈسپلن ہوتے ہو تم جذباتی فیصلوں سے آزاد ہو جاتے ہو، تم خود سے کیے گئے جھوٹے وعدوں کے پچھتاوے سے آزاد ہو جاتے ہو۔ تمہارا ہر بہانہ ایک جھوٹ ہے۔ تم کہتے ہو میرے پاس ٹائم نہیں ہے، جھوٹ بولتے ہو۔ میں تھکا ہوا ہوں، تم جھوٹ بولتے ہو۔ میں کل سے کروں گا، تم جھوٹ بولتے ہو۔ میں ابھی تیار نہیں ہوں، جھوٹ ہے یہ تمہارا۔ ڈسپلن ان تمام بہانوں کو کاٹ کر کہتا ہے مجھے پرواہ نہیں میں کیسا محسوس کر رہا ہوں، میں نے ایک کمٹمنٹ کی تھی اور میں اسے پورا کروں گا۔ اصل ڈسپلن ہیرو والا نہیں ہوتا، یہ بورنگ ہوتا ہے۔ یہ روز وہی کام بار بار کرنا ہے بھلے دل نہ بھی چاہے۔ یہ ہزاروں چھوٹے لمحوں میں صحیح فیصلہ کرنا ہے جنہیں کوئی اور نہیں دیکھتا۔ سب سے مضبوط لوگ وہ نہیں جن کے پاس سب سے زیادہ ول پاور ہے، سب سے مضبوط لوگ وہ ہیں جن کے پاس سب سے بہترین سسٹمز ہیں۔ وہ ڈسپلن فیصلوں کو آسان اور غیر ڈسپلن فیصلوں کو مشکل بنا دیتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کیا تم قیمت ابھی ادا کرنا چاہتے ہو یا بعد میں پچھتاوے کے ساتھ؟ اپنا فیصلہ خود کرو۔ آج تم نے موٹیویشن، کنسسٹنسی، ڈسپلن اور مائنڈ سیٹ کا سچ سن لیا ہے۔ اب کرنا کیا ہے؟ کل صبح تم اٹھو گے اور تمہارے پاس وہی چوائس ہوگی جو ہر صبح ہوتی ہے۔ تم موٹیویٹڈ محسوس کرنے کا انتظار کر سکتے ہو یا پھر موٹیویشن کی پرواہ کیے بغیر عمل کر سکتے ہو۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ آسان ہے، یہ بالکل آسان نہیں ہے، لیکن جانتے ہو اس سے زیادہ مشکل کیا ہے؟ کوشش نہ کرنے کے پچھتاوے کے ساتھ جینا۔ اب انتظار بند کرو، پرفیکٹ لمحے کا انتظار بند کرو، تیار ہونے کا انتظار بند کرو اور موٹیویشن کا انتظار بند کرو۔ آج سے شروع کرو، ایک وقت میں ایک دن، ایک وقت میں ایک فیصلہ، ایک وقت میں ایک سوچ۔ تمہارا مستقبل اس بات پر نربھر نہیں ہے کہ تم ابھی کیا کرتے ہو، چوائس تمہاری ہی ہے اور ہمیشہ سے تمہاری ہی تھی۔ تم ویڈیوز دیکھتے رہ سکتے ہو اور وہیں کھڑے رہ سکتے ہو، یا تم وہ سسٹمز بنانا شروع کر سکتے ہو جو واقعی تمہاری زندگی بدلیں گے۔ وقت آ گیا ہے کہ موٹیویشن کی ضرورت سے آگے نکلا جائے اور کچھ حقیقی بنایا جائے۔ وقت آ گیا ہے ڈسپلن کو چننے کا، وقت آ گیا ہے کنسسٹنسی کو اپنانے کا۔ تمہاری زندگی انتظار کر رہی ہے کہ تم دیکھنا بند کرو اور بنانا شروع کرو۔ دوستو، اگر آپ بھی اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو بدلنے کا ارادہ رکھتے ہو تو ارادہ نیشن کی کمیونٹی کا حصہ بن جاؤ۔ ارادہ نیشن چینل کو سبسکرائب کرو، ویڈیوز کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کرو اور اسے اپنے ان دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرو جو خود کو بدلنے کا ارادہ رکھتے ہیں، کیونکہ ہمارا ارادہ پوری نیشن کو بدلنے کا ہے۔